अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर लोग नमाज से फारिग हो गए होंगे और आज जिस वजह से मैं लाइव आया हूँ, अभी मैंने एक पोस्ट डाली जिसमें मैंने ये लिखा कि जो लोग हम पर यानी मजलिस पर बी टीम होने का इल्ज़ाम लगाते हैं तो उनको कल आखिरत में सबूत देना पड़ेगा, क्योंकि जो भी इल्ज़ाम लगाए जाते हैं वो दुनिया में तो हम झूठे इल्ज़ाम लगा कर बच भी सकते हैं, लेकिन आखिरत में जब तक जो भी इल्ज़ाम लगाने वाला है उसका सबूत नहीं देगा, क्योंकि ये बहतान है। तो एक साहब ने बड़ा अजीब, मेरे दोस्त ही हैं, कमेंट किया कि परवेज़ भाई आप इतने जज्बाती क्यों हो जाते हैं। काश आप अपनी बेहिसी को समझ पाते। क्यों ना हो हम जज्बात। सियासत में नज़रअंदाज जो हमने किया है सियासत को, और सियासत को हमने जो हल्का समझा है, आज जो हमारा इस मुल्क में बावकार ज़िंदगी जो हमारी नहीं रही, उसकी बुनियादी वजह या तो सियासी कुर्सियों पर ऐसे लोगों को पहुंचाना है जो उसके अहल नहीं थे, या सियासत को हमने बहुत इग्नोर किया है। मुझे याद आ रहा है कि एक बहुत बड़े आलिम मरहूम हज़रत मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी अजीब बात कही थी इस ताल्लुक़ से कि अगर तुम 100% नमाजी नहीं 100% तहज्जुद गुजार क्यों ना बन जाओ। अगर सियासी उमूर से नावाकिफ़ हुए तो तहज्जुद तो बहुत बहुत आला दर्जे की बात है। नमाज के भी लाले पड़ जाएंगे और मस्जिदों में ताले पड़ जाएंगे। तो सियासत को नज़रअंदाज करना, मैं ये समझता हूँ, ये इस मुल्क में ऐवान असम्बली, ऐवान पार्लियामेंट में हमारे मुक़द्दर के फ़ैसले होते हैं, हमारे फ्यूचर के फ़ैसले होते हैं, हमारे नौजवानों की तालीम के फ़ैसले होते हैं, जो बेगुनाह हैं उनको जेलों से निकालने के फ़ैसले होते हैं। अगर हम सियासत को इतना हल्के में लेंगे, चौराहों पे बैठकर वो फ़ैसले नहीं होते। फेसबुक पर बैठकर मैं आपसे, आप मुझसे डिस्कशन कितनी भी करते रहें, वो फ़ैसले नहीं होंगे। लेकिन सियासत को अगर हम इतना हल्के में लेंगे और इसको इतना इग्नोर करेंगे और सियासी कुर्सी हम किसी को भी दे देंगे। हम खुद देखें कि अगर हम अपनी बेटी का निकाह किसी से करने जाते हैं तो होने वाले दामाद में हम कितनी खूबियाँ और कितनी सलाहियतें ढूंढने की कोशिश करते हैं। मैं खुद बेटी का बाप हूँ। अच्छे से अच्छा रिश्ता भी आता है तब भी पता नहीं क्यों डर लगता है कि पता नहीं मैं अपनी बेटी को दूँ या न दूँ, लेकिन फिर देना भी पड़ता है। सब कुछ तो मिलता नहीं है। कुछ चीज़ें हम तलाशते हैं जो हमारी बच्ची के लिए बड़ी अहम होती हैं, और कुछ चीज़ों में हम बच्ची को समझाते हैं बेटे कुछ चीज़ों में आपको एडजस्ट भी करना पड़ेगा। लेकिन कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम ज़रूर देखते हैं। लेकिन बड़ी बदनसीबी है, बड़ी बदकिस्मती है कि सियासत में हम ये सब कुछ नहीं देखते। सब्ज़ी अगर हम ठेले से ख़रीदते हैं और हम टमाटर को, आलू को घुमा घुमा कर देखते हैं सब्ज़ी को कि कहीं गली नहीं है, सड़ी तो नहीं है, लेकिन सियासी कुर्सी पे बैठाने वाले को हम नहीं देखते। जबकि किसी बहुत बड़े मुफक्किर ने कहा था, इफ़ देयर इज़ इनजस्टिस इन योर सोसाइटी, every citizen should come in politics except two types, first selfish and second coward। कि अगर आपके मुआशरे में नाइंसाफ़ी है तो हर एक शख्स को सियासत में आना चाहिए, सिवाय दो लोगों के। एक तो बुज़दिल को नहीं आना चाहिए, कावर्ड को, और एक सेल्फिश को यानी खुदगर्ज को नहीं आना चाहिए। शुक्रिया, कोई मेरे साथ एक साहब जुड़ गए हैं, मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। नाम अभी आपका नहीं मुझे शो हो रहा है, लेकिन जैसे अल्लाह आपको उसकी जज़ा दे कि आपने मेरी हौसला अफजाई की, मेरे साथ जुड़े हैं। मैं अभी आपका नाम जैसे आता है मैं इंशाल्लाह जज़ाकल्लाह। तो मैं ये चाहूँगा कि आज मैं इसी मौजू पर लाइव आया हूँ। बहुत आसान होता है किसी पर इल्ज़ाम लगाना, लेकिन हमारे अक़ीदे में आखिरत बड़ी अहम है। दुनिया में तो हम बच सकते हैं, दुनिया में तो झूठी गवाही देकर भी लोग बच जाते हैं, लेकिन हमारा यकीन है कि एक डे ऑफ जजमेंट है, आखिरत का दिन है, जिस दिन कोई झूठी गवाही, कोई झूठा सबूत नहीं चलेगा। उस वक्त अल्लाह ताला हर एक चीज़ का
حساب لے گا. تو اسی درد کے ساتھ اس امید کے ساتھ میں آپ کے پاس لائیو آیا ہوں کہ یہ جو لوگ الزام لگاتے ہیں سیاست میں، حالانکہ میں یہ جانتا ہوں کہ الزامات لگتے ہیں، لیکن ہمیں تو یہ چاہیے کم سے کم اتنے دنوں بعد میں خود اسد اویسی صاحب کو چاہتا ہوں، اور یہ اندھی میری محبت نہیں ہے. بہت دنوں تک میں نے بھی ان کو بہت پرکھا ہے، بہت سمجھنے کی کوشش کی ہے. اور اس ملک میں ہم پر ایک اور الزام لگتا ہے کہ ہم فرقہ پرستی کی سیاست کرتے ہیں. ارے جناب، ہم کسی کے خلاف یا کسی قوم کے خلاف اپنی قوم کو بھڑکاتے تھوڑی ہیں. ہم تو صرف وہ باتیں کرتے ہیں کہ کسی دوسرے کا حق کاٹے بنا. اس ملک میں ہمارے برادران وطن جو رہتے ہیں دوسرے مذاہب کے لوگ، ہم نہیں چاہتے کہ ان کے جائز حق جو ان کو کانسٹیٹیوشن نے دیے ہیں وہ ہم ان کا چھیننا نہیں چاہتے. لیکن ہاں، ہمارے ساتھ جو ناانصافی ہوتی ہے، ہمارے جو آئینی حقوق ہیں، جب وہ نہیں ملتے تو ہم اس کا آئین کے دائرے میں اور سمویدھان کے دائرے میں رہ کر اس کو اگر ہم مانگنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ ہماری فرقہ پرستی نہیں ہے، بلکہ یہ میں سمجھتا ہوں ایک جاگروک ناگرک ہونے کی بھی علامت ہے. اور یہ صرف ہم اپنے لیے نہیں چاہتے. جب ہم اس ملک کے اندر ہم تعلیم میں آگے بڑھیں گے، ہم بھی اس ملک کے اندر جو ہمارے ساتھ ہماری فیلوشپ ختم کر دی جاتی ہے، اسکالرشپ ختم کر دی جاتی ہے، جب ہم اس ملک میں تعلیم کے اعتبار سے آگے بڑھیں گے، اور تو پھر اس ملک کے فیوچر میں ایک ملک ترقی جب کرے گا تو ہم بھی اس میں حصے دار ہوں گے. میں اکثر ایک مثال دیتا ہوں کہ جسم کے ایک چھوٹے سے حصے میں اگر کوئی بیماری ہو جائے اور ہم صرف اس وجہ سے اگنور کریں کہ یہ جسم کا سب سے چھوٹا حصہ ہے، اور یہ سوچ کر ہم اگنور کر دیں، تو دھیرے دھیرے اگر وہ چھوٹے سے جسم کے حصے میں کہیں زخم ہے، اس کو ہم اگنور کریں، اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہ کریں، تو ہو سکتا ہے کہ اس سے پورا جسم ایک دن متاثر ہو جائے. تو اگر ہمیں اگنور کرتے ہیں یہ دنیا والے، اور خود ہماری اپنی قوم ابھی تک نہیں سمجھ پائی. اصل میں بات یہ ہے کہ ہمیں سیاست کا شوق تو بہت ہے، خدا کرے کہ شعور بھی آ جائے، سیاسی بصیرت بھی آ جائے. اصل میں سیاست جو ہے نا، اٹ از ناٹ دا گیم آف نمبرس، اٹ از ناٹ اے گیم آف نمبرس، اٹ از دا آرٹ آف امپاسبل. آپ کر سکتے ہیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ اگر ہم ان سو کالڈ سیکولر پارٹیوں میں جا کر جیتنے کی کوشش کریں گے، ہم جیت بھی جائیں گے، لیکن پھر جب ہمیں اپنی قوم کے اوپر ہم ذاتیہ ہوں گے اور ہم آواز اٹھانا چاہیں گے، تو جو قوم کا لیڈر ہوگا، اس پارٹی کا جو لیڈر ہوگا وہ ایک وپ جاری کرے گا اور ہماری بات کو نہیں کہنے دے گا. لیکن اگر ہم اپنی سیاسی جماعت کو مضبوط کرتے ہیں اور اس ملک کے آئین میں بھروسہ کرتے ہوئے، اس ملک کے آئین کے دائرے میں رہ کر ہم جتنی بھی سو کالڈ پارٹیاں ہیں ان کے ساتھ جاتے ہیں، اور سرکار میں کامن منیمم پروگرام پر ہم اپنے جائز حقوق جو ہمارے کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہیں اس کی بات کر کے ان کو باہر سے سمرتھن دیتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں ہم اپنے کھوئے ہوئے وقار کو پھر سے حاصل کر سکتے ہیں. میرے لائیو آنے کا صرف یہی مقصد تھا. شکریہ.